बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। प्यारे बहन भाइयों, आज मैं आपको 21 चावल के दानों के अमल के बारे में बताने जा रही हूँ, जो कि ख़ास तौर पर दौलत और रिज़्क के लिए एक ताकतवर अमल है। अगर आप सिर्फ 21 चावल के दाने लेकर इस अमल को कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला आपके रिज़्क की तंगी का फ़ौरन ख़त्म हो जाएगा और आपको इतनी दौलत और पैसा मिलना शुरू हो जाएगा कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। ये अमल आपने शबान के महीने में करना है और मोहतरम नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं शबान का महीना शुरू हो चुका है, तो आपने इस वजीफ़े को इस महीने के पहले 10 दिनों में भी करना है। अगर आप भी लंबे-लंबे वज़ाइफ़ और अमलियात कर के थक चुके हैं, तो बस 21 चावल के दाने लेकर इस अमल को कर लें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपकी किस्मत और तकदीर बदल देंगे, कि जैसे बदलना आपका हक बन चुका है। चावल के दानों के इस अमल में ना तो आपका पैसा ज़ाया होगा, ना ही वक़्त, लेकिन ये अमल आपकी और आपके आने वाली 7 नस्लों की तकदीर बदल सकता है। इस अमल से भरपूर फ़ायदा उठाने के लिए आपको पूरी वीडियो देखनी होगी, ताकि कोई भी ज़रूरी बात आपसे रह न जाए। जब भी हिकमत और दानिश की बात होती है तो मौलाना रूमी का नाम ज़रूर आता है। वो न सिर्फ बेहद नेक बल्कि बेहद इबादत गुज़ार बुज़ुर्ग थे। एक दिन मौलाना रूमी ने अल्लाह ताला से दुआ की कि या अल्लाह, मैं दिन रात तेरी इबादत में लगा रहता हूँ, नेकियां करता हूँ, नमाज़ें पढ़ता हूँ, हज करता हूँ, हर वो काम करता हूँ जिसका तूने हुक्म दिया है। लेकिन क्या कोई ऐसा शख्स भी है जो तुझे मुझसे ज़्यादा पसंद हो? अल्लाह ताला से ये दुआ करने के बाद मौलाना रूमी सो जाते हैं और रात को एक ख्वाब देखते हैं। वो देखते हैं कि वो कुछ तंग गलियों से गुजर कर एक मकान में पहुंचते हैं। मौलाना रूमी को ये ख्वाब याद आता है और वो समझ जाते हैं कि अल्लाह ताला की जानिब से कोई इशारा दिया गया है। तो वो इन तंग गलियों से गुजर कर इसी मकान तक पहुंच जाते हैं। मौलाना रूमी जब मकान के बाहर पहुंचते हैं तो वो ये देखकर बहुत परेशान होते हैं कि ये मकान किसी आम मकान की तरह नहीं बल्कि कुछ और ही लग रहा है। मौलाना रूमी कुछ समझ जाते हैं कि ये कोई शरीफ इंसान का घर नहीं बल्कि ये एक कोठा है। वो सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर जाते हैं, दरवाजे से झाँक कर देखते हैं तो अंदर नाच-गाना चल रहा होता है और कुछ ग्राहक बैठे होते हैं, जबकि एक तवाइफ जो कि बेहद खूबसूरत थी, रक़्स पेश कर रही थी। ये मंज़र देखकर मौलाना रूमी बहुत परेशान होते हैं और उनके दिल में सवालात उठते हैं। इसी दौरान मौसम ख़राब हो जाता है और मूसलाधार बारिश शुरू हो जाती है। जैसे ही बारिश और तूफ़ान आते हैं, नाच-गाना बंद हो जाता है और तवाइफ भागकर गली के कोने में छुप जाती हैं। वहाँ वो कुछ निकालने लगती हैं। मौलाना रूमी देखते हैं कि वो तवाइफ 3 कुत्ते के बच्चों को निकाल रही थी, क्योंकि बारिश बहुत तेज़ हो गई थी। वो 3 कुत्ते के बच्चे को अपने कमरे में ले जाती हैं और इनका ख्याल रखती हैं। ये मंज़र देखकर मौलाना रूमी की आँखों में आंसू आ जाते हैं और मौलाना रूमी समझ जाते हैं। मौलाना रूमी दिल में कहने लगते हैं कि या अल्लाह, मैं सबको समझ गया हूँ। इबादत करना, नमाज़ें पढ़ना, ये तो मुझ पर फ़र्ज़ है। नमाज तो मैंने हर हाल में पढ़नी है और तेरी इबादत भी करनी है, क्योंकि तूने इंसान को बनाया ही इबादत के लिए है। लेकिन तुझे जो चीज़ बहुत ज़्यादा पसंद है वो है एक मखलूक का दूसरे मखलूक के काम आना। प्यारे बहन भाइयों, इस चीज़ को याद रखें कि जब इंसान अल्लाह की मखलूक के कामों में लग जाता है, तो फिर अल्लाह ताला इसके कामों में लग जाते हैं और फिर इस इंसान के काम खराब नहीं हुआ करते। इसकी कोई भी मकसद, इसकी कोई भी ख्वाहिशें, दुआएँ अधूरी नहीं रहा करती। आपने अक्सर लोगों को ये कहते ज़रूर सुना होगा कि अगर किस्मत में होगा तो ज़रूर मिल जाएगा। लेकिन यकीन माने, दुआ करना और इस्तग़फ़ार करना, अल्लाह ताला से माँगने, अज़मत में जो नहीं लिखा होता, इसे भी किस्मत में लिखवा देते हैं। वो भी हमें मिल जाता है जो हमें नहीं मिलना होता। तो प्यारे बहन भाइयों, दुआ किया करें और इस्तग़फ़ार किया करें। तो मोहतरम नाज़रीन, अब बात करते हैं वज़ीफ़े की। वैसे तो इस अमल को आप पूरा साल कर सकते हैं, लेकिन ये कुछ ख़ास दिन हैं जिनमें आपको मैं कहूँगा कि इस अमल को ज़रूर कर लें, क्योंकि जो कोई अल्लाह ताला पर यकीन और तवक्कुल रख कर 21 चावल के दाने लेकर इस अमल को कर लेता है, तो इंशाअल्लाह ताला, अगर मेरे अल्लाह ने चाहा, तो फिर वो नहीं बल्कि इसकी आने वाली नस्लें दौलत और पैसे में खेलती हैं। प्यारे बहन भाइयों, दौलत, पैसा, रिज़्क इसके घर से, इसकी ज़िंदगी से कभी ख़त्म नहीं होते। लेकिन चाहे आप कारोबार के हवाले से परेशान हैं, या आपका रिश्ता नहीं हो रहा, या आपकी कोई हाजत है जो आप तक पूरी नहीं हो रही, या फिर आप किराए के घर में रहते हैं और अपना ज़ाती घर लेना चाहते हैं, तो बस आपने 21 चावल के दाने लेने हैं और जो आपने अमल करना है, इसे आपने कर लेना है। इस अमल को करने के लिए आपने क्या करना है, आपने 21 चावल देने हैं। बावर्ची खाने में जाना है या जहाँ भी आपके घर में चावल पड़े हैं। चावल तो माशाल्लाह से हर घर में मौजूद होते हैं। बहुत कम लोग जानते हैं कि चावल में अल्लाह ताला ने बरकत रखी है, क्योंकि चावल का शुमार अनाज में होता है। लेकिन फिर चाहे गंदम हो या चावल हो, ये अनाज हैं। जबकि दूसरी खाने पीने वाली जितनी भी अशिया हैं वो अजनास हैं।
اللہ تعالیٰ نے اناج میں اجناس کے مقابلے میں برکت رکھی ہے، یہی وجہ ہے کہ پھر چاہے ہم گوشت کھا لیں، بادام کھا لیں یا پھل کھا لیں، لیکن جب تک ہم روٹیاں چاول نہیں کھاتے ہمارے پیٹ کی بھوک پوری نہیں ہوتی، کیونکہ اس میں برکت ہے۔ ویسے بھی چاول کے ایک دانے کے اوپر 70 فرشتے بیٹھے ہوتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ بزرگ کہا کرتے تھے کہ کھانا کھانے کے بعد دسترخوان پر جو چاول گر جائے انہیں دوبارہ اٹھا کر کھا لینا چاہیے، اس عمل میں برکت ہوتی ہے۔ تو پیارے بہن بھائیوں، عمل کو کرنے کے لیے آپ نے 21 چاول کے دانے لینے ہیں۔ چاول کے دانوں کو لے کر آپ نے اپنے سامنے رکھ لینا ہے، کسی بھی پلیٹ میں رکھ لیں، کسی بھی برتن میں رکھ لیں، 21 چاول کے دانے لے کر انہیں اپنے سامنے رکھ لیں۔ اب جو میں عمل بتانے جا رہی ہوں اسے اچھی طرح سے سمجھیے گا، کیونکہ زیادہ تر لوگ عمل یا وظائف کر لیتے ہیں لیکن انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ جو عمل کر رہے ہیں اس کا مقصد کیا ہے، اس لیے انہیں اچھی طرح سے سمجھ لیں، کیونکہ اس عمل میں چند باتیں ہیں جس طرح سمجھنا جاننا بے انتہا ضروری ہے۔ تو 21 چاول کے دانوں کو کسی برتن یا پلیٹ میں لے کر آپ نے اپنے سامنے رکھ لینا ہے۔ اب آپ نے کسی اچھی سی پاک صاف جگہ پر بیٹھ جانا ہے، کوشش کریں کہ باوضو ہو کر عمل کریں یا پھر آپ بغیر وضو کے بھی کر سکتے ہیں۔ اب سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے، ایک بار درود شریف پڑھ لینا ہے، کوئی سا بھی پڑھ لیں، چاہیں تو درود ابراہیمی پڑھ لیں، چاہیں تو چھوٹا درود پڑھ لیں، اور اس کے بعد آپ نے 21 چاول کے دانوں کو اپنے سامنے رکھ کر سب سے پہلے چاول کا ایک دانہ اٹھانا ہے اور اس پر پڑھنا ہے استغفر اللہ۔ اس کے بعد جو آپ نے چاول کا دانہ پکڑا ہے اسے سائڈ پر رکھ دینا ہے اور دوسرا چاول کا دانہ اٹھانا ہے اور پھر پڑھنا ہے استغفر اللہ۔ اس طرح آپ نے 21 کے چاول کے دانوں پر ایک ایک بار استغفر اللہ پڑھ لینا ہے، یعنی آپ نے 21 بار استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ پیارے بہن بھائیو، استغفار کرنا، اپنے گناہوں پر توبہ کرنا نہ صرف انسان کے گناہوں کو بخشوا دیتا ہے بلکہ ان گناہوں کی وجہ سے جو ہمارے کام رکے ہوتے ہیں وہ بھی ہونے لگتے ہیں۔ تو جب آپ 21 بار استغفار کر لیں، اس کے بعد آپ نے دوبارہ سے چاول کا ایک دانہ پکڑنا ہے اور اس پر پڑھنا ہے سبحان اللہ، یعنی آپ پڑھیں گے سبحان اللہ۔ اس کے بعد آپ نے اس چاول کے دانے کو پھر سائڈ پر رکھ دینا ہے اور اس طرح ایک ایک چاول کے دانے پر سبحان اللہ پڑھ کر اس کو سائڈ پر رکھتے جانا ہے، یعنی اسی طرح آپ نے 21 بار سبحان اللہ پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ کا پڑھنا رزق میں اضافے کا سبب بنتا ہے، یہ گھر میں برکت لاتا ہے۔ تو پیارے بہن بھائیوں، جب آپ پورے 21 بار سبحان اللہ پڑھ لیں، اس کے بعد پھر آج سے آپ نے چاول کا ایک دانہ اٹھانا ہے اور پڑھنا ہے یا اللہ یا رزاق، یعنی آپ پڑھیں گے یا اللہ یا رزاق۔ آپ نے ایک ایک کر کے 21 بار 21 دانوں پر یا اللہ یا رزاق پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے اور آپ نے اپنی دعا، اپنی حاجت اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھنی ہے۔ انشاءاللہ آپ کی دعا قبول ہوگی، آپ کے رزق کے دروازے کھل جائیں گے اور آپ کی ہر پریشانی دور ہو جائے گی، آپ کی ہر مشکلات دور ہو جائیں گی۔ اگر آپ کوئی بھی دعا مانگے اللہ تعالیٰ سے تو آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی انشاءاللہ۔ اگر آپ دولت مانگنی ہے تو کوئی حاجت ہے یا کچھ بھی مانگنا ہے، آپ نے اس کے لیے دعا کرنی ہے۔ اگر آپ کا کوئی ذاتی گھر نہیں ہے، گھر کے لیے دعا کرنی ہے تو آپ نے اپنے رب سے دعا مانگنی ہے، اپنی حاجت اپنے رب کے سامنے رکھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 21 چاول کے دانے لینے ہیں اور ان میں سے 7 چاول کے دانے الگ کرنا ہے اور آپ نے باقی چاول کے دانوں کو یعنی 14 چاول کے دانے وہاں رکھ دینا ہے جہاں سے آپ نے اٹھائے تھے، جہاں پر آپ کے چاول رکھے ہوئے ہیں، یعنی جہاں سے آپ نے یہ 21 چاول کے دانے اٹھائے تھے، چاہے وہاں پر آپ کی 2 کلو چاول پڑے ہوں، 1 بوری ہو یا جتنا بھی ہو، جتنے چاول بھی رکھے تھے وہاں سے اٹھائے تھے، آپ نے وہاں پر 14 چاول کے دانے رکھ دینے ہیں اور باقی 7 چاول کے دانے آپ نے اٹھانے ہیں اور انہیں شاپر میں رکھنا ہے اور آپ نے باہر سے کوئی دکان سے جتنا بھی آپ کی استطاعت ہو آپ نے چاول لینا ہے، 20 روپے کے لیے جتنے بھی لیں آپ کی مرضی، اور اسی میں آپ نے وہ 7 چاول کے دانے رکھنے ہیں اور روزانہ پرندوں کو آپ نے وہ چاول کے دانے ڈالنے ہیں، یعنی آپ نے جو 7 چاول کے دانے لیے تھے ان کو جو آپ سے باہر سے لے کر آئے ہیں تھوڑے سے ان کے اندر مکس کر دینے ہیں اور آپ نے روزانہ تھوڑے تھوڑے پرندوں کو ڈالنے ہیں۔ یہ عمل آپ نے 7 دن یا 21 دن تک کرنا ہے اور انشاءاللہ آپ خود دیکھیں گے، آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ آپ کے گھر میں رزق دولت میں کس طرح برکت ہوتی ہے اور آپ کے گھر میں پریشانی ختم ہو جائے گی۔ آپ جس بھی حاجت کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے آپ کی پوری ہوگی انشاءاللہ، آپ کی ہر دعا پوری ہوگی اور آپ کے گھر میں رزق اس طرح آئے گا کہ آپ خود سوچ کر حیران ہو جائیں گے۔ محترم ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رزق حلال دے اور ہمیں اس مہینے میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔